डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खुश होंगे और अल्लाह पाक ने आपके रोज़े बहुत अच्छे जा रहे होंगे। अल्लाह पाक ने बहुत अच्छी आसानियाँ पैदा की होंगी आप लोगों के लिए। अच्छा व्यूअर्स, सबसे पहले तो ये है कि इस वीडियो में मैं आपको बहुत यूज़फुल टिप देने वाली हूँ। ये हफ़्ता कैसा रहेगा, इसके अलावा ये है कि ये जो हमारा करंट सिनेरियो चल रहा है इसके बारे में, और कुछ ब्यूटी टिप्स हैं लेडीज़ के लिए बाल लंबे और खूबसूरत करने के लिए। तो मेरी वीडियो शुरू से आखिर तक देखें और कहीं मत जाइए, इसको फॉरवर्ड भी नहीं करना है और आपने चैनल सब्सक्राइब करना है और मुझे कमेंट्स में भेजना है कि आपको कैसी लगी वीडियो। और इसके अलावा ये कि मैं वीकली नेक्स्ट वीक में और 2-3 अच्छी वीडियोस, यानी कि मुसलसल मेरी वीडियोस अच्छी आती रहेंगी और बड़ी यूज़फुल होंगी। तो मेरी वीडियो देखते रहिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ रहिए। जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये है कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। ये जनाब हफ़्ता है 11 मई टिल से लेके जनाब 16 मई तक। तो जनाब इसके अंदर सबसे पहले हम देखते हैं कि एरीज़ के लिए ये कैसा रहेगा। एरीज़ का हफ़्ता कुछ यूँ है कि बुर्ज हमल वालों का बहुत हफ्ता शानदार होगा। किसी मजहबी तकरीब और की गहमा गहमी में मसरूफ़ नज़र आते हैं और शराकत दारी में भी फ़ायदा उठाएंगे, सफ़र भी करेंगे। वालिद की तरफ से भी अच्छी कोई खुशखबरी सुनने को मिलेगी और हो सकता है कि बड़ी उम्र के लोग हज या उम्रा की तरफ को जाए। अच्छा जनाब, उसके बाद सौर बर्ख राशि टॉरस वालों का हफ्ता अच्छा शुरू होगा क्योंकि उनके खाना माल का मालिक जो है उनके लगन में आ जाएगा और आ चुका है। इसके बाद इनको अच्छी खबरें भी सुनने को मिलेंगी। हो सकता है इस हफ्ते में सफ़र करें या कोई तख्लीकी काम जो उन्होंने किया था उस तख्लीक पर उनको प्राइज़ मिलेगा। अच्छा जनाब, जेमिनी मिथुन राशि वालों को हफ्ते को तो बहुत अच्छे तरीके से उनको बड़ी खुशखबरियाँ समेटने का मौका मिलेगा। और ये है कि इनके जनाब थोड़ा इनको ढाइया लगा हुआ है। ढाइये की मैं आपको अलहदा से इसकी चीज़ें में डिटेल बताऊंगी कि सैटर्न को कैसे इसका सेटल करना है। तो जनाब इनका जो है, इनके 8वां घर मरीख ने खाली कर दिया, सो ये खूब फ़ायदा उठाएंगे, गवर्नमेंट से भी फ़ायदा उठाएंगे और हो सकता है कि कोई जॉब का ऑफर लेटर भी मिल जाए। अच्छा, सवाए मंगल और बुध के इनका दिन थोड़ा सा ज़रा हैवी होगा, बाकी दिन हफ्ता ठीक होगा। कैंसरियन कर्क राशि सरतान वालों का हफ्ता तो जनाब बहुत अच्छा होगा। सॉरी, अच्छा नज़र नहीं आ रहा, बस मिला जुला सा होगा, मिली जुली सी कैफियत होगी। मंगल बुध कोई अच्छी खबरें सुनाएंगे। इसके अलावा बाकी मरीख इनके 8वें घर पे आ गए। अपनी सेहत का ख्याल रखें, मरीख के सदक़ात दें और अपनी चीज़ों और सेहत का ध्यान रखें। असद सिंह राशि वालों का हफ्ता कुछ इतना अच्छा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन इसके बावजूद इनका खाना माल जो है वो थोड़ी हबूत की कैफियत से बाहर निकला है, एग्जॉल्टेड पोजीशन में आएगा और इनको रुपया पैसा ज़रूर इनके पास कहीं से आता नज़र आ रहा है। ध्यान रखें अपनी अशिया और सेहत का। ठीक है, आगे क्या। वर्गो सुंबला राशि वालों का हफ्ता बस मिला जुला सा होगा। चौथे घर पे कमर होने का मतलब ये कि घर वालों के साथ कोई लड़ाई झगड़े का खदशा, टसल चल रही होगी। चपकलिश 5वें घर पे जाहिर करेगा कि बच्चों की तरफ से कोई खुशखबरी भी हो सकती है। 8वें घर में कमर की जाने से फिर भी कोई तबीयत ख़राब होगी। अपनी सेहत का ख़ास ध्यान रखें। लिब्रियन तुला राशि हफ्ता बता रहा है कि बुर्ज तुला वाले जो हैं वो इस हफ्ते में कोई छोटा सफ़र, कोई बहन भाइयों को फ़ायदा या कोई उनको प्रपोज़ल मिल सकती है। तो मंगल बुध थोड़ा घर वालों के साथ एहतियात बरतें और बाकी है कि बाकी दिन अच्छे होंगे। कोई बच्चों की खुशखबरी या कोई शादी का पैगाम नज़र आ रहा है जिन्होंने शादी करनी है। स्कॉर्पियन अक्रब राशि वाले, बुर्ज अक्रब वालों के लिए तो खुशी का पैगाम ये है कि मरीख जो है उनके खाना माल को हाईलाइट कर रहा है, जहां वो पूरी ताकत से उनको रुपए पैसे का फ़ायदा दिलाएगा। छोटे बहन भाइयों को उनके फ़ायदा होता नज़र आ रहा है। और बहर के वालदेन की सेहत का ध्यान करें क्योंकि मरीख उनके चौथे घर में भी आ गया है। धन राशि वाले सैजिटेरियस वाले कहते हैं, उनके लिए कहते हैं कि जी हफ्ता थोड़ा सर में दर्द के साथ आगाज़ होगा, लेकिन ये है कि इस हफ्ते में कोई रुपया पैसा और अच्छी इनकम भी उनको आती नज़र आ रही है। छोटा सफ़र भी होगा और इसके अलावा ये है कि खूब फ़ायदा उठाएंगे। मकर राशि बुर्ज जदी वाले थोड़ा सा खर्च अखराजात की तेज़ी से होगा। हो सकता है कि कोई तबीयत भी ख़राब हो और बैर का हफ्ते में रुपया पैसा भी आएगा। दरमियाना रवैया अख्तियार करें क्योंकि तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो सकती है। और दिलो कुंभ राशि वालों का हफ्ता बहुत अच्छा और शानदार होगा। खाना ख्वाहिशात में कमर होने से ऑफिस में, जॉब में, घर वालों के साथ वालिद की तरफ से उनको अच्छा फ़ायदा नज़र आता है। जी ज़बरदस्त कुंभ राशि वाले, दिलों वाले।
ٹھیک ہے، بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ کوئی لمبے سفر کی تیاری بھی کریں تو یہ ہے کہ طبیعت درمیان میں تھوڑی سی خراب ہو سکتی ہے، تھوڑی سی 1 اور 2 ڈیز کے لیے۔ اس کے بعد خرچہ خراجات کی تیزی بھی ہوگی، اور ہفتے کا آخر جو ہے تھوڑا سا اپنی صحت کا دھیان رکھیں، باقی ہفتہ اچھا ہوگا۔ برج حوت والے جو راشی والے لوگ ہیں اس ہفتے میں خوب انجوائے کریں گے۔ پائسز والے لمبا سفر بھی ہو سکتا ہے، گورنمنٹ جاب میں تبدیلیاں، کوئی ترقی ہو سکتی ہے، اور یہ کہ والد کی طرف سے بھی کوئی اچھا پیغام ہے، اچھا ہفتہ ہوگا۔ ہفتے کے آخر میں جمعرات اور جمعہ تھوڑی اپنی صحت کا دھیان رکھیں، اس وقت تھوڑا سفر کرنا اچھا نہیں ہوگا۔ مشینری کا اور اپنے بچوں کا دھیان رکھیں۔ یہ جناب یہ تو تھا ہفتہ 11 سے 16 مئی تک۔ تو ابھی ہم اس میں یہ ہے کہ آج برتھ ڈے ہم کس کی آ رہی ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ تو آج ان کی برتھ ڈے، ان کو برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں 11 مئی کو۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ آپ کا یہ ہے کہ یہ برج ایریز کا آلموسٹ اینڈ ہو رہا ہے، اور ٹورس میں سن انٹر ہو رہا ہے۔ ایریز اور ٹورس کی ملی جلی کیفیت کے والے لوگ ہوں گے، اس لیے جب بھی آپ اس ڈیٹ پہ جو ان کی برتھ ہوئی ہے وہ ایریز اور ٹورس کو دونوں کو پڑھا کریں تو وہ ان کو صحیح اپنا ہفتہ پتہ چلے گا کہ ان کے ہفتے کی کیفیت کیا ہے۔ یہ جناب بڑی بڑی آنکھوں والے لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی جو نا ان میں کوالٹی جو ہے نا وہ ٹورس والی کوالٹیز پائی جاتی ہے، لیکن لارڈ جو ہے ان کا مارس ہے، اور مارس کی اس میں پیدا ہونے والے لوگ بڑے جلد باز، طبی غصے کے تیز، سوشل بھی ہوتے ہیں، اور جناب ان کے پاؤں پہ اکثر چوٹ بھی کھاتے ہیں۔ ان کا لکی سٹون بھی میں بتاؤں مونگا موتی ہوتا ہے۔ یہ جناب یہ تھوڑا سا میں نے آپ لوگوں کے لیے ایک بڑا ایڈ کیا ہے کہ جن کی برتھ ڈے ہوگی ان کو ہم ساتھ ساتھ برتھ ڈے وش کریں گے، تاکہ تھوڑا اور انٹرسٹنگ ہماری ویڈیو ہو جائے۔ اچھا جناب ان کا جو جیسے کہتے ہیں نا اس ورد کرنے کے لیے ان کا ہے کہ یا مہیو یا ممیتو، یہ مسلسل لگاتار پڑھا کریں۔ یہ مریخ کے لوگوں کے لیے ہے، اسپیشلی جو مریخ لارڈ کے انڈر پیدا ہوئے ہیں ان کے لیے، یا مہیو یا ممیتو۔ اچھا جناب اب اس کے بعد دیکھے ہے کہ ایک تو یہ جو وبا چل رہی ہے، تھوڑا ہم اس کی طرف بھی بات کر لیں، 1 منٹ اس کے لیے بھی ہم ڈیڈیکیٹ کر دیں کہ آپ کو آئسولیشن میں رہنا ہے اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ اور ہم تمام اسٹرولوجر آپ سے یہ کرتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ اس دن چلا جائے گا، کیونکہ یہ اس کے جانے کا کوئی ڈے جس طرح یہ بغیر بتایا آیا تھا سلائٹلی اس طرح جا بھی سکتا ہے، اور کل دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی گڈ نیوز بنانی ہے، کوئی ہو سکتا ہے سریا ستارے کی وجہ سے، یا ویسے اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی ایک ایسا ریزن بنانا ہے کہ یہ گریجولی جاتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے۔ اللہ کے کاموں میں اللہ بہتر جانتا ہے، جب چاہے اللہ پاک جیسا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو ہم سے ہماری صرف ایک کیلکولیشن ہے اور کچھ نہیں ہے۔ باقی یہ ہے کہ دعائیں کریں، صدقات دیں، کیونکہ بہت زیادہ چیریٹی کی ضرورت ہے۔ اور یہ آپ کو میں آگے دوسری ویڈیوز میں بتاؤں گی کہ انسانیت ابھی بہت چینجز آ رہے ہیں، بہت چینجز آئیں گے، اس کی میں ویڈیوز آپ کے ساتھ علیحدہ بناؤں گی، شیئر کروں گی۔ لیکن فی الحال فار دا ٹائم بینگ یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کا بہت دھیان رکھیں، اور آئسولیشن میں رہیں، علیحدہ جتنا زیادہ اندر رہیں گے آپ سیف رہیں گے، کیونکہ یہ ٹائم پھر آگے 2 بڑے سولر اکلپس آ رہے ہیں اگین، یہ اچھے نہیں ہیں۔ اس کی بھی میں آپ کے ساتھ ویڈیو بناؤں گی اور آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی، لیکن فی الحال اس میں یہ بڑی ویڈیو میں یہ ہفتہ کیسا رہے گا کہ یہ عنوان سے آپ کو بتانا تھا۔ اور دوسرا یہ کہ اب ایک بیوٹی کا ٹپ میں بتانے جا رہی ہوں، وہ خواتین جو میری بہنیں جن کے بال بہت زیادہ گرتے ہیں، پتلے تھن ہوتے ہیں اور لمبے تو ہو جاتے ہیں لیکن ان میں خوبصورتی نہیں ہوتی، تو ان کے لیے میں بتاتی ہوں کہ چاند کی 11ویں 12ویں اور 13ویں، 11ویں 12ویں 13ویں 14ویں تک آپ نے چاندی کی کٹوری لینی ہے، اور اس کے اندر 3 تیل مکس کرنے ہیں آپ نے، ناریل کا اور چنبیلی کا، اور اس کے علاوہ تیسرا تیل ہے وہ ہے آملے کا۔ یہ تینوں تیل مکس کر کے تو ان کو رات کو چاندنی میں چھت پہ یا کسی ایسی جگہ چاند کی کرنیں اس میں آئیں تو اس کو رکھیں، اور مسلسل 4 دن اس کو رکھیں، اور اس کو بوتل کو سیو کر لیں، تیل کو، آئل کو، اور یہ بالوں میں آپ یوز کریں نہانے کے بعد، ہلکے اس کو لگائیں تو آپ دیکھیں گا انشاءاللہ آپ کے بال جو ہیں وہ تھک ہو جائیں گے، اور گرنے سے بھی بہت اور کالے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو کیسی لگی میری ٹپ اور ویڈیو؟ تو مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور مجھے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ جو بھی میں یوزفل ٹپ لے کے آؤں وہ آپ لوگوں کے تک جلدی فوراً پہنچ جائے۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور خوش رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔